मेरे पास कॉलर हैं जी, काजी साहब। हाजी सा कला। काजी साहब आ जाओ जी, सूफी जी साहब। सलाम वालेकुम अल्लाह यार साहब। अलैकुम सलाम। बंगाली भाई कैसे हैं, शेख ठीक साहब हैं? कैसे हैं आप? अल्लाह सलामती है। और मछली पकाया ना, शहरी के लिए मछली है? नहीं आज भी नहीं है, आज भी नहीं है। कैसे हो सकेगा, आप नकली है, नकली बंगाली, असली बंगाली नहीं है। वैसे भी नहीं कुछ मछली। इतने जल्द आपका जो है गोरा सा है, ठीक है ना? असली नहीं बंगाली तो, नहीं नहीं नहीं, हाँ, रंग भी बंगाली आपको नहीं हूँ मैं। बंगालियों से नहीं मिलता। मछली भी नहीं कम खा रहे हैं। वो क्या है कि मछली के लिए नेशनैलिटी तो आपकी आपसे नकली है। मिलता नहीं हूँ ना। मछली के चल दिन आप आते नहीं। चल जी, मछली तो अच्छा रोजाना होना चाहिए तो चल जी, हुक्म करें। अच्छा तो अल्लाह यार साहब, मैं बहुत देर से आपके लिए इंतजार करता हूँ और हर वक्त इंतजार करता हूँ। तो ठीक है, थोड़ा मुझे वक्त दीजिएगा प्लीज। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। और अगर बांग्लादेश में अगर आपका एक फैन है तो वो मैं ही हूँ, एक मुरीद है तो वो मैं ही हूँ। अब ये अल्लाह समझ आपको लीजिए। इज्जत दे, अल्लाह आपको बहुत सलामती दे मेरे भाई। जी जी जी, तो मैं सवालत पेश करूँ? बिस्मिल्लाह करें। अच्छा तो एक हमारे यहाँ एक बुजुर्ग अंकल है, एक शख्स, तो तबलीग जमात तबलीग में वो बहुत साल से है। जी। तो बुजुर्ग है, तो उनसे आज मेरी बातचीत हो रही था। तो वो उन्होंने कुछ सवालात की, जिसके जवाबात मुझे चाहिए। हाँ जी सर, कितने तो सवाल हैं उसके? उनकी सवालात मैं पेश करता हूँ। कितने सवाल जी हैं? पेश करता हूँ। जी। उनके सवालात ये है कि शियों ने ही अहले बैत को कत्ल किया, और शियों ने ही दीन इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन है। और जी हाँ। चलें और जी, चलें। ये मुनाफिक है, दीन इस्लाम ये के सवाल है, ये कोई ये सवाल तो सबसे। नहीं है ना भाई, ये जी हाँ। सवाल तो नहीं। नहीं नहीं, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? शियों ने ही अली को कत्ल इसके किया और बारे में हुसैन को कहते कत्ल हैं कि ये किया। ऐसी बातें जवाब देने के लायक नहीं है। एक शख्स आपको गाली दे रहा जी होता हाँ है, जी आप हाँ, क्या कहेंगे? मैं जानता हूँ, मैं हाँ। जानता हूँ, मैं जानता हूँ भाई साहब, मैं हम्म, जानता हूँ, लेकिन मुझे हम्म। उनको भी तो जवाब देना चाहिए ना। मैं क्या तो जवाब हम दूँ? कहते हैं ये सब झूठ है, सब झूठ है, ये सब झूठ। अच्छा, वो कहते हैं कि कूफा के जो लोग हैं ना वो शिया थे, और वो कूफा के लोग ही अली को और हुसैन को कत्ल किया है। तो ये कूफा के लोग ही कूफा के शिया लोग थे, जो थे ना, शियों ने ही। वो जी। अबू बकर उमर को खलीफा मानते थे। वो इस अच्छा अच्छा लिहाज अच्छा से अच्छा। लफ्ज शिया जो है ना, लफ्ज शिया अरबी जबान में शिया किसको बोलते हैं कि किसी का सपोर्टर हो, किसी का अच्छा अच्छा ग्रोह सपोर्टर हो, उसको शिया कहते हैं। तो ये लोग अच्छा अच्छा कूफा के लोग जो थे ना, ये सपोर्ट करते थे इमाम अली अलैहिस्सलाम को मुआविया के मुकाबले में, मुआविया अच्छा के, अच्छा तो इसलिए ये शिया कहलाते थे। लेकिन ये अबू बकर उमर को भी खलीफा मानते थे, और इमाम अली अच्छा अलैहिस्सलाम को खलीफा बिन नस नहीं मानते थे कि नस की वजह से खलीफा है। वो कहते थे खलीफा क्योंकि इनके साथ बैअत हुई है, बैअत की वजह से खलीफा है। तो ये लोग सब सुन्नी थे कूफा के लोग। शिया इसलिए कहलाते थे कि ये जंगों में सपोर्ट किया इन लोगों ने, सपोर्ट किया। शिया का मतलब है सपोर्टर। ये इस तरह शिया नहीं है जो हम शिया ना, इस तरह तो शिया तो नहीं थे कि अबू बकर उमर गासिब है, अमीर उल मोमिनीन अलैहिस्सलाम खिलाफ खलीफा बिन नस, ये तो उनका अकीदा नहीं था। ये लोग शिया सपोर्टर इस लिहाज से थे, खुद सुन्नी थे, लेकिन सियासी मामलात में पैरोकार थे, सपोर्टर थे इमाम अली अलैहिस्सलाम को। इमाम अली अलैहिस्सलाम को किसने कत्ल किया? वो खवारिज था, खारिजी था वो शख्स, अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम, वो खारिजी था। वो ये नहीं था, ये वो शिया भी नहीं था, यानी जो सुन्नी शिया होता है ना, सुन्नी जो सपोर्टर है अली अलैहिस्सलाम का, मुआविया का, उस गुरोह में भी नहीं था। वो क्या था? वो खारिजी था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बनी उमैया ने कत्ल किया। बनी उमैया ने कूफा के लोगों के साथ मिलकर, वो बनी उमैया का लश्कर था, बनी उमैया के सरदार थे, उनका कमांडर इन चीफ था उमर इब्न साद। उमर इब्न साद किसका लड़का? साद कौन है? साद इब्न वक्कास, मारूफ मशहूर सहाबी है ना, साद इब्न वक्कास, उसका बेटा है उमर इब्न साद। वो अच्छा अच्छा कुरैश अच्छा। में से, वो कूफे का नहीं है, वो कुरैश का आदमी था। तो ये वो बनी साद उमैया बिन के अबी सरदार वक्कास थे। तो रसूलुल्लाह के मामाजाद भाई थे ना। हाँ, साद इब्न वक्कास मक्के का आदमी है। तो उसने, हाँ हाँ। उसके बेटा था, उसका कमांडर था उबैदिल्लाह इब्न ज़ियाद। और उबैदिल्लाह इब्न ज़ियाद जो कूफे का उस वक्त गवर्नर था, वो कौन है? वो मुआविया का भतीजा।
معاویہ کا بتیجا. اچھا اچھا اچھا. ہاں بالکل. عبید اللہ ابن زیاد. زیاد کون ہے؟ زیاد ابن ابی جس کو کہتا ہے نا، زیاد ابن ابی جس کو معاویہ نے کہا کہ یہ میرا بھائی ہے. کہا کہ میرے باپ نے اس کی ماں کے ساتھ جاہلیت میں زنا کیا تو اس لیے میرا بھائی ہے. اس نے بھی قبول کیا جی کہ میری ماں زانیہ تھی. تو وہ اس نے اپنے کزن کو، عبید اللہ ابن زیاد اس کا کزن تھا، اس کے چچا کا لڑکا. تو اس نے وہ اس کا کوفے کا گورنر تھا. اور یہ لوگ بھتیجا تھا وہ معاویہ کا. بالکل. عبید اللہ ابن زیاد وہ خود کہتا تھا میں وہ حقیقت میں نہیں تھا. حقیقت میں تو جھوٹ ہے نا. حقیقت میں یہ دوسرے خاندان کے تھے، لیکن جب تک بنی امیہ کی حکومت تھی سب لوگ کہتے تھے کہ یہ ابو سفیان کا پوتا ہے. یہ تو بنی عباس کے زمانے میں جا کر بعد میں کہا کہ بھئی یہ تو غلط بات ہے کیونکہ شریعت کے خلاف ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ الولد للفراش وللآخر الحجر، کہ جو اگر کوئی شخص کسی شادی شدہ عورت سے زنا بھی کرتا ہے نا تو وہ اولاد جو پیدا ہوتا ہے وہ زانی کا نہیں ہوتا، اس کے شوہر کا ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے یہ بات؟ اچھا اچھا. اگر کوئی عورت شادی شدہ ہے، کوئی شخص جا کے اس کے ساتھ زنا کر لیتا ہے، بیٹا جو پیدا ہوگا وہ کس کا بیٹا ہوگا بتاؤ مجھے؟ وہ جس نے زنا کیا اس نہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، اس کے شوہر کا ہوگا، زانی کا نہیں ہوگا. زانی کا بیٹا نہیں. شریعت کا حکم ہے. شریعت کا حکم ہے. بیٹا زانی کا نہیں، بیٹا ملحق ہوگا شوہر سے. اگر وہ شادی شدہ ہے تو بیٹا شوہر سے ملحق ہوگا. الولد للفراش وللآخر الحجر. زانی کو پتھر لگے گا، زانی کو سنسار کریں گے، بیٹا جو کہلائے گا وہ. تو اس لیے شریعت کی مخالفت کرتے ہوئے معاویہ نے کیا کہا؟ معاویہ نے کہا کہ میرے باپ نے تو اس کی ماں کے ساتھ زنا کیا. زیاد جو تھا نا، وہ زیاد بھی اس نے کہا دیا کہ اس کی دلیل کیا ہے. معاویہ نے ایک آدمی کو لے کے آیا کہ یہ جو تھا یہ شاہد ہے. ایک صحابی تھا، اس نے کہا کہ میں اسلام سے پہلے میرا کام تھا پمپ جانتے ہو، میں سپلائی کرتا تھا عورتوں کو، ٹھیک ہے نا. تو میں شاہد ہوں. اس نے ایک صحابی تھا، وہ اس نے کہا شہادت دیتا ہوں کہ یہ بھائی ہاں جی آپ کی والدہ کے ساتھ یہ کام ہوا ہے، میں نے آپ کے والدہ کو جو ہے نا سپلائی کیا ابو سفیان کے ہاں، ٹھیک ہے نا. تو وہ ہاں تو اس طرح اس نے کہا ٹھیک ہے، اس نے کہا مان لیا. تو اس کے خاندان والے زیاد کے بڑے مخالف بن گئے، اس کے اپنے بھائی. انہوں نے کہا کہ تو اتنا کمینہ آدمی ہے، تو ایک بادشاہ سے، کیونکہ معاویہ تو بادشاہ تھا نا، اتنی بڑی خلافت ہے اس کی، تو اس سے قربت کے لیے کہ میں شاہی خاندان سے منسلک ہو جاؤں، تو نے اپنی ماں کو زانیہ بنا دیا، تو ملعون نے. اس کے لیے بڑے اشعار لے کے اور شعراء نے. تو عرض یہ ہے، تو پھر بعد میں بنی عباس کے دور، اس زمانے میں یہ تو زیاد ابن ابی سفیان کہلاتا تھا بنی امیہ کے زمانے میں، کیونکہ معاویہ نے تو ڈکلیریشن کر دی کہ یہ میرا بھائی ہے. تو صحابہ وغیرہ تابعین سب نے کہا جی ہاں یہ آپ کا بھائی ہے. تو بعد میں مسلمانوں نے، مجتہدین نے، محدثین نے، علماء نے کہا یہ تو شریعت کے خلاف ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے خلاف ہے کہ زانی کو تو بیٹا نہیں ملتا، زناکار کو بیٹا ملحق ہی نہیں ہوتا، بیٹا تو ہمیشہ شوہر کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. کوئی زنا بھی کر دے، ہاں زنا کر بھی دے، بیٹا شوہر کا ہوگا. جی کوفہ کے جو اب سن لو. تو یہ عبید اللہ جو تھا وہ زیاد کا بیٹا تھا، اور یہ اس زمانے میں کیا کہلاتے تھے؟ اس زمانے میں یہ جو ہے معاویہ کا بھتیجا کہلاتا تھا، یہ یزید کا چچا زاد بھائی کہلاتا تھا. حقیقت میں شرعی لحاظ سے نہیں تھا، لیکن اس زمانے میں یہ سرکاری طور پہ سب لوگ مانتے تھے کہ اس کا چچا کا لڑکا ہے. تو یہ ان لوگوں نے امام حسین علیہ السلام کو قتل کیا. ٹھیک ہے نا. اوکے میرے بھائی، کافی ہے. اب سوال آپ کو 10-15 منٹ میں نے دے دیا، اب ختم، اب دوسروں کی باری ہے. ٹھیک ہے نا. اب آپ جا کے مچھلی پکاؤ، مچھلی پکاؤ.